होशियार हो तब इनकी दुआएं काम आएंगी, और तो और रोज़े महशर में तुम्हें आका बचा लेंगे। इसीलिए इस काम में टूट पड़ो। जिनकी आंखें नहीं खुली थी सुनने के बाद तो आंखें खोलो। यही तो इंसानियत का तकाजा है। क्या अब ज़हन जिम्मेदारियों के लिए तैयार है? अल्लाह ताला दुआओं को नेकियों में बदल दे। वो बड़ा ही बख्शने वाला है, गफूरुर रहीम है। इस काम से खुदा तुम्हें कब्र से लेकर हश्र तक आसानियाँ ही आसानियाँ अता फरमा दे, और जब हमारी रूह परवाज़ कर जाए तो खात्मा भी ईमान से हो जाए। अवाम के साथ सही मामलात करना भी इबादत है। इस इदारे के लिए चलना और फिरना, पढ़ना, लिखना और सोचना भी इबादत है। अगर इस इदारे से जुड़ोगे तो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी देखोगे। हाँ, अगर इम्तिहानात पर गुजरना पड़े तो भी सब्र करो। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। चाहे खौफ, चाहे फाखे सहनी पड़े तो भी बर्दाश्त कर लो। दीन हक़ की खातिर जान का नजराना देने का मौका अगर आए तो भी तैयार रहो। अल्लाह ताला की राह में शहीद होने वाले ही शुहदा कहलाते हैं, और उनकी रूहें सब्ज़ परिंदों की तरह जन्नत में जहाँ चाहे वहाँ उड़ सकते हैं। ये कितने बड़े एजाज़ की बात है, गौर करो। हमारा दीन पाक है और ये एक दूजे से मोहब्बत करना सिखाता है। ऐ अल्लाह, इन अच्छी बातों को हम हर ज़ाविये से समझा रहे हैं और उनको भी समझने की तौफीक अता फरमा। इस इदारे को कुछ दे दे तो हमारी दौलत कहीं कम हो जाए। कुछ लोग ऐसा क्यों सोचते हैं? इस इदारे के लिए हम कुछ दे दें तो हमारी दौलत कम होना जाए। कुछ लोग ऐसा क्यों सोचते हैं? ज़रा गौर कीजिए कि हमारे मरने के बाद 6 फुट के गड्ढे में हमको अकेले ही रहना है। इसीलिए क़ब्र को अच्छा करने वाले आमाल में जुट जाओ। क़ब्र तो आखिरत की पहली सीढ़ी है। आलम बरज़ख के बाद ही आखिरत का हिसाब होगा। क़ब्र में ही जज़ा व सज़ा होगी। अगर आपको क़ब्र में नूर चाहिए तो यादगार काम करो। ये दुखी माएँ दुआएं देंगी तो क़ब्र में नूर का थाल उतरेगा, और क़ब्र में पहले तो एक खिड़की खुलेगी, उसमें से गर्म हवा आएगी, और तुम्हारे सवाल जवाब अगर सही निकले तो वो दोज़ख की खिड़की बंद हो जाएगी। दूसरी खिड़की खुलेगी, उसमें से ठंडी ठंडी हवाएं आएंगी। वो आखिरत तक आती ही रहेंगी अगर आप लोग ऐसे अच्छे काम करोगे तो, और नेमतें ता क़यामत आती ही रहेंगी। क़ब्र जन्नत का बाग बन जाएगी। अगर क़ब्र को जन्नत का बाग बनाना चाहो तो आओ इस इदारे से जुड़ जाओ। इंसानियत की बुनियाद पर सोचो तो इन माओं को बेफिक्री से 2 वक्त का खाना खिला सकेंगे। हमारे दीन का उसूल है कि सबको साथ लेकर चलें। बात को तरगीब दो तो वहाँ मौत के बाद क़ब्र में बहारें ही बहारें होंगी। जब तक बातिन ताबे न हो तब तक इंसान हक़ पर नहीं आ सकता। अपनी ही ख्वाहिशें पूरी करते अगर रहोगे तो ये दुनिया की ख्वाहिशें ख़त्म ही नहीं होती। इन्हें पूरा करते ही रहो तो वक्ती तौर पर अच्छा लगता है। तो वक्ती तौर पर अच्छा लगता है। अगर इसी में मौत आ गई तो अल्लाहु अकबर, वहाँ पूछ होगी। इस बात का यकीन करो। दुनियावी मफादात के लिए ही अगर तड़पते रहोगे तो बोलो अच्छे काम करने की फुर्सत कब मिलेगी? बोलो। इसीलिए पहले तो तलब और तड़प का होना ज़रूरी है, और इन माओं के दर्द का एहसास होना भी ज़रूरी है। इन माओं के इदारे को कुछ भी पैसे ना देते हुए
ان ماؤں کے ادارے کو کچھ بھی پیسے نہ دیتے ہوئے جمع کے رکھا ہوا مال ان کے حق میں شر ہے۔ یہی مال قیامت کے دن گلے کا طوق ہوگا، یعنی جہنم کے عذابوں کا ہار، ہما قسم کی تکلیفوں کا ہار بنا کر اس کے گلے میں ڈالا جائے گا۔ ساری دولت تو یہاں رہنے والے لے لیں گے، مزے کریں گے، مگر اب چک کو جلا دینے والی آگ کا مزہ یہاں نہ دے کے وہاں چکنا چاہیے عذاب کا مزہ۔ غریبوں کو نہ دیتے ہوئے دھتکارتے ہوئے اگر ہم مر گئے تو قبر میں چہرہ جل گیا ہوگا، اور تو اور ان ہونٹوں کو کیڑے کھائیں گے، آنکھیں اندر کو دھس جائیں گی اور بڑے بڑے سانپ ڈس رہے ہوں گے، اور سارے کے سارے اعضاء الگ الگ ہو جائیں گے اور سڑ گل کے مٹی میں مل رہے ہوں گے۔ اے جسم کا چھت ایک دن گرنا تو تھا، یقیناً گر گیا، مگر کنجوسی کر کے جو چھوڑ آئے وہ مال مزے سے رہنے والے تو کھا رہے ہیں۔ کون کس کے لیے روتا ہے؟ ساتھ میں خزانہ نہ ساتھی، تنہا چھوڑ کے سارے چلے گئے۔ ادھر قبر میں دل اندھیرے سے گھبرا کے رو رہا ہے۔ ایسے میں ایک کیڑا ادھر سے ایک کیڑا ادھر سے آتا ہے، ناک کی نتھنی سے اندر چلا جاتا ہے، 1 سے 2، 2 سے 10، 1 سے 2، 2 سے 10، یوں ہی وہ اپنی نسل بڑھاتا ہے۔ جسم سارا کیڑوں کا گھر بن جاتا ہے، جسم کو نوچ کر وہ سارے کیڑے کھاتے ہیں۔ اے اللہ، تیرا عذاب برداشت کرنے کی سکت ہم میں نہیں ہے، یا ارحم الراحمین۔ اور کون سا پل ہے، وہ کون سا در ہے جو ہمیں بخش دے؟ ایک تیری ہی تو بارگاہ ہے جو ہمیں بخش دے۔ جیسا عمل ہے ویسا اجر ہے۔ ہوئے نامور بے نشاں کیسے زمیں کھا گئی ہے جواں کیسے ہوئے نامور بے نشاں کیسے زمیں کھا گئی ہے جواں کیسے اسی لیے کمال نمایاں کر کے دکھاؤ تو وہاں نور کا تھال اترے گا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں رحمتوں کی وہ بھی آخرت تک چلتی ہی رہیں گی، ورنہ عقیدے پہ ڈاکہ ڈال کر عذاب سے بچنا ناممکن، پیٹرول میں آگ ڈال کے جلنے سے بچنا ناممکن، سمندر میں کود کر سیلاب سے بچنا ناممکن، دیوس ہو کر دوزخ سے بچنا ناممکن۔ اچھے کاموں کو جھٹلاتے ہوئے اگر دور دور بھاگتے رہو گے تو یقیناً آسمان سے آگ کے اولے برسیں گے۔ قبر میں نہ پانی نہ ہوا، وہ ہے چھوٹا سا گڑھا، تنہا رہنے سے دہشت ہوتی ہے۔ نہیں، میں اس قبر میں نہیں رہوں گا کہتے ہوئے آج تک کیا کوئی انکار کیا ہے؟ وہاں کے معاملات سوچتے ہی دل دہل جاتا ہے۔ اسی لیے کچھ لوگوں کو ہدایت ملتی ہی نہیں، کچھ لوگوں کو ہدایت ملتی ہے۔ تبھی تو ہر دور میں فرعون آیا ہے ستانے کے لیے۔ ہاں، کبھی کسی کی شکل میں تو کبھی کسی کی شکل میں۔ کبھی نااہل کو منصب ملے، کبھی نافرمان اولاد ستم ڈھائے۔ کبھی نااہل کو منصب ملے، یہ بھی کوئی سزا سے کم نہیں۔ کبھی نافرمان اولاد ستم ڈھائے، یہ بھی کوئی سزا سے کم نہیں۔ یہ ستم بھی وبال سے کوئی کم نہیں۔ بولو، اس سے بڑی اور کیا سزا ہو سکتی ہے؟ خدا کی رحمت پکارتی ہے، آ جاؤ۔ خدا کی رحمت پکارتی ہے، آ جاؤ، اس جانب آ جاؤ، نہ گھبراؤ۔ اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے، وہ رازق الرحیم ہے، وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت رکھنے والا ہے۔ اسی بات پر ایک واقعہ ہے، ذرا غور سے سنو۔ ایک بیٹے نے اپنے باپ سے پوچھا، اے ابا، اس زمین سے بڑھ کر کیا کوئی چیز ہے؟ تب ابا نے کہا، ہاں تیرے ابا کے گناہ۔ تو پھر بیٹے نے پوچھا، کیا آپ کے گناہ سے بھی بڑھ کر کوئی چیز ہے؟ تو باپ نے کہا، ہاں، اللہ تعالیٰ کی محبت۔ مجھے پورا یقین ہے اللہ کی ذات پر۔ اس آدمی کے یقین سے اللہ تعالیٰ خوش ہوا اور اسے بخش دیا۔
اللہ تعالیٰ کے سوا